السلام علیکم بھائی صاحب، بات کرو جناب. हेलो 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 जनाब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. हाँ, कैसे हैं आप सर? अल्लाह ताला का एहसान है. क्या नाम है आपका भैया? सैयद तौसीफ, तौसीफ भाई, किस शहर से? मुंबई. मुंबई. वाह जनाब वाह. पिक्चर देखते हैं बहुत? नहीं पिक्चर पिक्चर देखते हो नहीं देखते? नहीं. पूरा इनका ग्रुप है भाई. देखो इधर मौली नसीर सब इधर बैठे हैं, मौली नसीर सब इधर हैं, यही चांडियों के साथ. ये दूसरे मौली को लेकर अभी एक मौली दूसरे मौली को लेकर है. बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह. ये पूरा ग्रुप है इनका. मौलवी नसीर भी पीछे. हाँ, अब मुंबई वाले आ जाओ. क्या बात है भाई, पिक्चर देखते हैं नहीं देखते? नहीं सर, मौलियों को देखते मुंबई में भाई फिल्म स्टार से मुलाकात नहीं होती? फिल्म स्टार नहीं सर, इतना कहाँ टाइम अभी. हुक्म करो भाई, क्या हुक्म है भाई? सर एक क्वेश्चन है, एक तो क्वेश्चन नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन है. मैं मतलब एक करके पूछ लेता हूँ. मतलब हाँ, तो मैंने मेरे एक फ्रेंड से पूछा था कि तुम लोग हजरत अली को रजी अल्लाह कहते हो और उनकी जो औलाद है इमाम मेहंदी, उनको अलैहिस्सलाम कहते हो, है ना? तो इमाम मेहंदी को अलैहिस्सलाम कहते हो और हजरत अली को रजी अल्लाह कहते हो, तो वो कहते हैं कि इमाम मेहंदी ईसा अलैहिस्सलाम है, इसके लिए उनको अलैहिस्सलाम कहते हैं. अब मेरे को समझ में नहीं आई इसकी बात क्या है, इसमें लॉजिक. बस लॉजिक आपको पता चल गया कि फ्रॉड है भाई. लॉजिक इनका फ्रॉड. ठीक है ना? और जब हाँ सर, और सवाल है, पूछूं? हाँ पूछे. जब माविया हजरत अली अलैहिस्सलाम से जंग कर रहा था तो इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ थे? मतलब उन्होंने कुछ कहा क्यों नहीं? मतलब जब हजरत अली अलैहिस्सलाम से जंग कर रहे थे ना, वो बद्र ओहद में माविया था कुफार की लश्कर में. उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर में थे, वो लश्कर के कमांडर थे. और सिफीन में जब माविया ने जंग किया अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से. ग़ज़वे अहज़ाब भी माविया था, माविया का बाप था, माविया था वहां पे ग़ज़वे अहज़ाब, ग़ज़वे खंदक में. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, लेकिन ग़ज़वे सिफीन में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई. उस जमाने में उनकी वफात हुई. ओके हाँ. और एक मिनट. और सर जो हजरत अली अलैहिस्सलाम की जो फोटो है गूगल वगैरह पे, जो कहते हैं लोग कि वैसे है, नहीं क्या है उसमें? वो नहीं, उसकी कोई एतबार नहीं है, कोई एतबार नहीं उसकी. ओके, थैंक यू मेरे भाई. खुदा हाफिज मेरे भाई. अस्सलाम वालेकुम. जी जनाब आ जाओ. सर वालेकुम अस्सलाम. कौन बोल रहे हैं भैया? सर मैं मोहम्मद शोएब बोल रहा हूँ, इंडिया से. किस शहर से? सर मैं यूपी से हूँ. यूपी मुजफ्फरनगर. यूपी मुजफ्फरगढ़? जी सर, मुजफ्फरनगर. सर मुजफ्फरनगर. क्या हुक्म है भैया? जी सर, पहला सवाल तो मेरा एक छोटा सा है सर. जैसे मैं हक और बातिल के बीच में पिछले 2 साल से स्टडी कर रहा हूँ, और लेकिन अब जाकर जो माँ बाप जो है सर, वो मतलब दोस्त भी है, माँ बाप भी है, वो फोर्स करते हैं कि स्टडी ना करनी चाहिए. एक तरफ तो मेरे माँ बाप हैं, दूसरी तरफ हक है, इसकी तरफ कैसे करूँ? तो मेरे भाई तो क़यामत हक है ना. वो माँ बाप आपको मना करते हैं, उनको पता नहीं है, वो मोहब्बत करते हैं आपसे, लेकिन उनको वो बेचारे नादान है, जाहिल. तो उनकी मोहब्बत रखनी चाहिए, माँ बाप की हर तरह से इज्जत करनी चाहिए, लेकिन उनको आप अजियत ना करें, आजार ना दें, उनको बेहतरामी ना करें, लेकिन आप अपनी स्टडी जारी करें. कोई जरूरी नहीं कि उनको पता भी लगे. आप कॉलेज जाते हैं, आप स्कूल जाते हैं, आप अपने कमरे में अकेले होते हैं, वो बताने की जरूरत नहीं है ताकि वो परेशान हो जाएं कि भाई आप शिया हो रहे हैं. लेकिन आप जो है अपनी तरफ से अपनी टाइम में वो तहकीक करें, पढ़ें, किताबें पढ़ें. छोटा सा सवाल और है सर. जैसे बुखारी साहब ने अपनी किताब लिखी है, उसमें बहुत सारी हदीस ऐसी हैं कि जो इनके खलीफा है, मतलब खलीफा अव्वल, खलीफा दोम, इनकी शान में बहुत सारी हदीस हैं. और अगर बहुत सारी हदीस ऐसे भी है जिनसे शोभा होता है कि इनकी खिलाफत गलत. तो जैसे ये बुखारी साहब थे, अगर इनको ये हुक्मरानों के अंडर में काम कर रहे थे, तो ये जो शोभा वाली हदीस थी, ये भी पूरी तरह हटा सकते थे. इन्होंने इसमें हदीस में क्यों रहने दिया, मतलब किताब में क्यों रहने दिया है? कौन सी हदीस उसने रहने दिया है? जैसे बहुत सारी हदीस है ना कि हम जैसे बुखारी ने अपनी किताब में लिखा है कि ये हदीसुल सकलैन है, ये जो कुरान है और अहले बैत है, इनकी आप रस्सी मत करो. बुखारी में नहीं, हदीस सकलैन बुखारी में नहीं है. जी सर, वो सर मैंने पढ़ा है कि किसी हदीस में जो जाहिर करते हैं. मैं कह रहा हूँ बुखारी में नहीं है. बहरहाल बुखारी जिस जमाने में रहता था, देखें जिस जमाने में बुखारी रहता था सन 225 में, उसके पास सही हदीस उस जमाने में बहुत कम, तो उसने कोशिश की है कि सही, बल्कि वही बुखारी. मैं आपको एक बात बताऊं, ये असल में जो जामिया ये बुखारी है, जामिया सगीर, ये बुखारी की किताब नहीं है, ये उसका उस्ताद है अली इब्न अल मदीनी की किताब है. उसके पास एक किताब था अली इब्न अल मदीनी, उसने सही हदीस अलग किए थे, उसने एक मजमुआ बनाया था, वो किसी को देता नहीं था वो किताब, सिर्फ वो उसके अपने पास था. वो जब दर्स के लिए आता था, हदीस सुनाता था, तो उसी से सुना देता था. तो लोग सब हैरान हो जाते थे कि इसके पास जो पूरा मजमुआ है वो सही है. तो वो किसी को वो उसकी हिफाजत करता था, देता नहीं था. बुखारी एक दिन सफर से गया शहर से बाहर, और शहर गया, तो बुखारी उसके घर गया, उसके बेटे को बड़े कस्में दी कि मुझे एक किताब दे दो, मैं वापस करूंगा. तो बुखारी ने वो किताब उससे ले ली, पर वो भाग गया वहां से और दूसरे शहरों में गया और उस किताब को अपने नाम से उससे मशहूर कराया कि मेरी किताब है. फिर उसका जो उस्ताद था अली इब्न अल मदीनी, उसके बाद वो बड़ा बेचारा परेशान हो गया और बीमार हो गया. उसी गम में वो सारी जिंदगी मुब्तला रहा और मर गया. तो ये किताब उसकी अपनी नहीं है. बहरहाल ये किताब उसके टीचर की है, उसकी टीचर ने उसके बुखारी की ये अब इसका हवाला कभी देंगे आपको.
اس کی ٹیچر نے صحیح احادیث کا ایک مجموعہ نکالا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس کے زمانے میں صحیح احادیث بہت کم تھی, اور اس کتاب میں ایسی کوئی احادیث ثقلین وغیرہ نہیں ہے, کوئی احادیث ان سے چھوٹ گئی ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ محدثین جو ہوتے ہیں ان کے احادیث کی کمی تھی ان کے پاس, تو انہوں نے ان کے لیے احادیث کو نکالنا اس مجموعے سے ان کے لیے مشکل تھا. اور اس بخاری مسلم میں انہوں نے ایسی احادیث واضح طور پہ نہیں لائی ہے کہ وہ مثلا ان کی خلافت کا ابطال ہو, لیکن وہ کیونکہ یہ بیوقوف لوگ تھے تو بہت ساری باتیں ان سے چھوٹ گئی ہیں ان کے درمیان, ان احادیث کے درمیان, ٹھیک ہے نا. اور حق کو چھپانا یہ مشکل ہوتا ہے کہ حق کو ہر طرح سے آپ چھپائیں. ابھی مثلا پاکستان میں عمران خان کے درمیان اور فوج کے درمیان جو کچھ جا رہا ہے نا, اب کون سچ بولتا ہے کون جھوٹ بولتا ہے. ہاں تو دونوں طرف تو بہت باتیں کرتے ہیں, لیکن حق کو ہر طرح سے چھپانا یہ ناممکن ہے. حق کو جو سچی بات ہے, صحیح خبریں ہیں, اس کو ہر طرح سے آپ سینسر کر دیں. کچھ سینسر کر سکتے ہیں, کچھ آپ جھوٹی خبریں بھی دے سکتے ہیں, لیکن ہر طرح سے آپ اس کو چھپائیں, یہ ناممکن ہے, ٹھیک ہے نا. اوکے ٹھیک ہے سر, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. اور بھائی عبد الجبار والے گروپ کہاں ہیں بھائی؟ نیکسٹ مولوی ان کا کہاں ہے؟ نیکسٹ مولوی نہیں آیا ان کا, پورا گروپ ہے ان کا مولوی کا. اب میٹنگ رکھو مولوی صاحب, عبد الجبار, حیدری, چانڈیو, عبد الراشد, اور ایک دوسرا مولوی بھی تھا نا ان کا پچھلے ہفتے والا, وہ ٹوپی والا مولوی جس نے قرآن پہ ہم سے بات کی تھی. اور میٹنگ رکھو ابو بکر کی خلافت کی دلیل, کیوں کہ ابو بکر کی خلافت جو ہے نا یہ آپ کو لے ڈوبے, تو آپ ادھر بیٹھ کے نا بخاری مسلم کو لعنت بھی کیا کرو. تم نے اتنی جھوٹی حدیث لانی, ایک دو حدیث ابو بکر کی خلافت بھی لا دیتے نا, تاکہ شیعوں کے سامنے سر بےزتی نہیں ہوتی. ابو بکر کی خلافت عمر کے اس کی حدیث ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے نا بھائی, ختم بات, خلافت ہی غیر شرعی, ٹھیک ہے نا. واہ جی واہ. السلام علیکم, بات کرو بھیا. السلام علیکم. اللہ یاری صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے, بہت مہربانی, اللہ آپ کو عزت دے. تھینک یو سر. کون بول رہے ہیں؟ سر میں سید خرم عباس نقوی بول رہا ہوں. تو سر آپ کی جو شیعہ یا غیر شیعہ نقوی صاحب؟ سر میں اب آپ کو کیا میں بتاؤں, میں کہ ہوں تو میں یعنی کہ آپ کے اس کے اچھا آپ وہ ہے نا شیعہ نہ سنی منی ہے, نہ شیعہ نہ سنی بلکہ منی, صحیح ہے. علیہ السلام کی بات کو تو میں آپ سن تو لینا پہلے. میں آپ کو کے معاملے میں مانتا ہوں. کس مسئلے پہ درست مانتے ہیں؟ جو نصوص کو صلی اللہ علیہ وسلم اور ائمہ علیہ السلام کے فرامین کے مد مقابل کسی کا قول حجت نہیں, اور اس طرح کی تقلید کرنا حرام ہے. آپ تقلید کے مسئلے پہ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں, مزید بولیں. نہیں, میں تو اس مسئلے میں آپ کی بات عید کرتا ہوں کہ جو مسئلہ قرآن سے یا فرمان مصطفیٰ سے یا ائمہ علیہ السلام کے فرامین سے ثابت ہو تو اس کے مد مقابل کسی بھائی یہ شیعوں کا پروگرام نہیں ہے, یہ شیعوں کا پروگرام نہیں ہے, یہ جماعت مخالفین کے ساتھ ہے. ہمارے پیارے بھائی جو مسلمانوں کے اکثریت والے ہیں نا, جن کو ناز ہے کم اکثریت میں, ابو بکر عمر کے ماننے والے, یہ ان کے لیے. اچھا نہیں, اچھا میں پھر آپ کو سوال چینج کرتا ہوں آپ سے. سوال چینج کرو بھائی, تو میں وہ آپ کی وہ سوال کرو. چلیں, اچھا میں آپ سے سوال یہ کرنا تھا کہ آپ نے آیت غار پڑھی, ما فی الغار یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا فانزل اللہ سکینۃ الیہ. سکینۃ ہوا آیت میں آپ نے, اب سن لینا پہلے میری بھی بات سن لینا, 2 منٹ مجھے دے دینا. اس میں آپ نے خیانت کی ہے, اس میں آپ نے خیانت کی ہے کہ بات یہ ہے کہ یہاں علیہ ہے اس لیے آیا کہ حزن ابو بکر کو ہوا ہے, حضور کو نہیں حزن ہوا تھا. اب سن لینا میری بات. دیکھیں حزن اور جو بے چینی تھی حضور کے لیے, وہ ابو بکر کے دل میں حضور کے لیے بے چینی سمجھ آ رہی ہے, جس کا حضور نے ان کو دلاسا دیا کہ لا تحزن, تو غم نہ کر, ان اللہ معنا. اب معنا میں حضور نے ابو بکر کو اللہ کی میت میں ابو بکر کو شامل کیا. اس کا میں سورہ شرح سے آپ کو آیت دوسری پیش کرنے لگوں, اس کے جواز میں آپ دیکھیں اصحاب موسیٰ ہے, سورہ شرح کی آیت ہے, فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسیٰ, ان کی یاد ہے, قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, اصحاب موسیٰ نے ہم تو فرعون کے لشکر کے گھیرے گئے, اور فرمایا قال کلا ان معی, بے شک میرا, ان ربی معی, قرآن کہتا ہے اب میرے ساتھ ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھ. او بھائی بتاؤ یہ ابو بکر کو حزن کس بات کا تھا؟ خرم صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی. خرم بھائی, ابو بکر کو جو حزن ہوا ہے غار میں, کس چیز کا حزن, چیز کا غم تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو زندہ موجود ہے, ان کا زندہ آدمی کا جو صحت مند ہے ان کی زندگی بچ گئی, اس کا تو حزن نہیں ہوتا, اس کی تو حزن نہیں ہوتا. آپ کہتے ہیں خوف تھا, تو بات مان لیتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کو تشویش ہے,
اس کو خوف. لیکن قرآن کہہ رہا ہے لا تحزن لا تحزن لا تحزن, ٹھیک ہے نا. اس کو حزن, حزن کس بات کی ہے؟ پیسے کی بھی اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا کیونکہ سارا پیسہ اٹھا کے لے گیا مکے سے, ٹھیک ہے نا. ہاں اس کو یہ بھی نقصان نہیں ہوا کہ اس نے جو اس کے پاس جو اونٹنی تھی وہ اس نے اس کا بھی قیمت وصول کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. تو حزن کس بات کا, ٹھیک ہے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بچ گئی ہے, اس بات پہ حزن ہے اس کو, یہ تو کفر ہے. اور کیا بات ہے یہاں, ان اللہ معنا, اللہ رسول, اگر اللہ ابو بکر کے ساتھ ہوتا نا تو اس پہ سکینہ بھی نازل ہو. سکینہ ابو بکر پہ تو نازل نہیں ہوئی. بہرحال آپ کی کال کٹ گئی ہے, آپ اس کی ہوم ورک کر دیں, پھر ادھر آ جائیں, ہوم ورک کر کے آپ آ جائیں بھائی صاحب, ٹھیک ہے نا.